अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। आज ज़रा थोड़ी-सी आपसे डिफरेंट बात करनी है। नॉर्मली मैं इस तरह की बात नहीं करता हूँ शोज़ में, क्योंकि ज़ाहिर है कुछ चीज़ें हम नॉर्मली कर रहे होते हैं, वो तो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स कर रहे होते हैं, पाकिस्तान के ऊपर जो चीज़ें चल रही होती हैं, वो कर रहे होते हैं। लेकिन साथ ही साथ एक बड़ा इम्पोर्टेंट एरिया है जो कि पर्सनल रिलेशनशिप्स होते हैं। अ, आपके मियाँ-बीवी के ताल्लुक हैं, बहनों-भाइयों के ताल्लुक हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों के जो जो भी रिलेशनशिप्स हैं, वो चल रहे होते हैं, उनमें फिर मामलात कई दफ़ा ख़राब भी होते हैं। तो अक्सर कई दोस्त अहबाब जो हैं, वो हमारे पास आते हैं, मशवरा करते हैं, कोई बात पूछ लेते हैं। उनको शायद गुमान है कि शायद कोई अच्छा मशवरा मिल जाएगा। लेकिन मैं उनको शेयर नहीं करता हूँ। शेयर इसलिए नहीं करता हूँ कि एक तो ये है कि वो पर्सनल चीज़ें होती हैं, अगर नाम ना भी लिया जाए तो फिर भी अ, होती तो पर्सनल ही है ना। तो फिर मैं नहीं वो शेयर करता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ कि इन चीज़ों से ज़रा इज्तनाब किया जाए। लेकिन अभी जो हाल ही में ये जो वाक़या हुआ है नूर मुक़द्दम का, उसने हर बंदे को डिस्टर्ब किया है। ना सिर्फ़ इस वाक़ये ने, बल्कि इस तरह के जो बाकी वाक़यात भी जो ख़वातीन के साथ और बच्चियों के साथ हो रहे हैं, ये इन्होंने हिला के रख दिया है हमारी कम्युनिटी को। और जो ख़ास तौर पे जो लोग पाकिस्तानीज़ ओवरसीज़ रहते हैं, वो तो बहुत ही ज़्यादा फ़ील कर रहे हैं इस चीज़ को। तो मैंने सोचा कि ये एक कुछ चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करूँ। हुआ ये कि मेरे दोस्त हैं, मियाँ-बीवी दोनों, वो हमें मिलने आए। पहले तो ज़ाहिर है कि कोरोना की वजह से मुलाकातें नहीं हो रही थी, फ़ोन्स पे बात हो जाती थी। लेकिन अब चूँकि यहाँ पे हालात ज़रा बेहतर हुए हैं, तो अब फ़िज़िकली भी लोग मिलना शुरू हो गए हैं। तो उनसे मुलाकात हुई तो वो उन्होंने बताया कि हमारी बड़ी टेंशन चल रही है और बड़े मसाइल चल रहे हैं, और हम क्या करें? किस तरीके से हम आगे बढ़ें? क्योंकि हमारा जो सिलसिला है वो चल नहीं रहा है। जब से हम यहाँ पे आए हैं, मामलात जो हैं वो ख़राब से ख़राब तर होते चले जा रहे हैं। तो अब मैंने उनकी बात सुनी, मैंने उनको सारा कुछ बताया, और अब बात जहाँ पे ख़त्म हुई तो वो मुझे कहने लगे कि हम क्या करें? मैंने कहा देखें, मैं आपको मशवरा नहीं दे सकता। मशवरा यही है कि आप अपने आप को खुद देखें। मैं आपको कुछ अ, निशानियाँ बता देता हूँ कि अगर वो चीज़ें हो रही हैं, तो फिर आप अपने बारे में खुद डिसीजंस ले सकते हैं। जो हमारा जो मियाँ-बीवी का ताल्लुक है, वो अ, बेसिकली उसको रूल कर रहा होता है हमारा दीन। और उसमें जो लोग भी दीन के मुताबिक चलने की कोशिश करते हैं, उसको उसके अंदर एक बैलेंस रखने की कोशिश करते हैं, उनके लिए मामलात ज़रा ठीक रहते हैं, क्योंकि दीन ने हमारे, क्योंकि उदखुलू फ़िस्सिल्म काफ़ा की बात की है कि पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ इस्लाम में, तो फिर मामला जो है वो हैंडल हो जाते हैं। लेकिन जब हम दीन को ज़रा थोड़ा-सा बालाए ताक रख देते हैं और ऊपर वाले ताक पे रखते हैं, काफ़ी ऊपर, तो फिर म मसाइल जो हैं वो थोड़े-से ज़रा ख़राब भी होते हैं। तो मैंने बेसिकली उनको जो कहा, वो मैं आपको बताता हूँ। जो जो रिलेशनशिप है ना, अ, वो मियाँ-बीवी का, जो मैं तो उसी को रिलेशनशिप मानता हूँ। लेकिन आजकल चूँकि लोग बहुत जदीदियत का शिकार हैं। पाकिस्तान में भी अभी ये जो केस हुआ है नूर मुकद्दम वाला, उसमें भी तो देखें ना, वो 2-3 साल से लिविंग रिलेशनशिप में रह रहे थे। अब ये हमारे मुआशरे में या हमारे दीन में इस तरह की कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन हो तो रहा है, हो तो रहा है, और ख़ास तौर पे ख़ास तबके में तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसको हर वक़्त ये लगी रहती है कि वो किस तरीके से जदीद और मग़रिब याफ़्ता और मग़रिब ज़दा हो जाए, और जितनी जल्दी हो सकता है उनको अंग्रेज़ियाँ भी आ जाएँ और अंग्रेज़ी के कल्चर भी सारे आ जाएँ। तो एक वो तबका तो मौजूद है हमारे यहाँ, इसमें तो कोई शक नहीं है, और वो पावर में भी है, और पावर में रहता है। उनके पास पैसा भी होता है, ताकत भी होती है, सब कुछ होता है। तो उनके यहाँ ये चीज़ें चल रही हैं। लेकिन मैं रिलेशनशिप की बात कर रहा हूँ, जो कि मियाँ-बीवी का भी हो सकता है और कोई भी हो सकता है। बेसिक चीज़ जो है ना, वो उस रिलेशनशिप की है बैलेंस, और उसके साथ इक्विटेबल रेसिप्रोसिटी। यानी आप ये देखें कि आपका जो ताल्लुक है, वो यकतरफ़ा है या आपको रेसिप्रोकेट भी किया जा रहा है आपके पार्टनर की तरफ से। मैं किसी मर्द या औरत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं 2 इंडिविजुअल्स की बात कर रहा हूँ कि जो दोनों इंडिविजुअल्स हैं, वो एक-दूसरे को रेसिप्रोकेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी बुनियादी चीज़ है कि जो रिलेशनशिप है, वो बैलेंस्ड है या नहीं है। अगर वो बैलेंस नहीं है, तो वो लॉपसाइडेड है। एक तरफ ढलका हुआ है या बैलेंस्ड है। तो ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि आप उसमें क्या
आपका जो रिलेशनशिप है ओवरऑल वो कैसा है। फिर एक चीज़ जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आप ये देखते हैं कि आपके रिलेशनशिप में कहीं पावर स्ट्रगल तो नहीं चल रही है, कि कंट्रोल की एक जंग है हर वक़्त। मर्द हज़रात जो हैं वो आपस में लगे हुए हैं कि जनाब मैं अपनी कंट्रोल का बचाऊँ, और औरत जो है वो अपने चक्कर में है कि मैं अपना कंट्रोल रखूँ। तो ये अगर सिलसिला चल रहा है तो ये भी एक उसकी बीमार रिलेशनशिप की निशानी है, कि आपके अंदर ये चीज़ तय नहीं हो पाई कि भई आपने ज़िंदगी कैसे गुज़ारनी है। आप हर वक़्त इसी कंट्रोल के चक्कर में रहते हैं। आप हर वक़्त कोशिश करते रहते हैं कि मैं कंट्रोल करूँ हर चीज़ में, डिसीज़न मेकिंग में मैं आऊँ। सारे के सारे जो सिलसिले हैं वो मैं करूँ। मैं से मुराद ये है कि कोई एक इंडिविजुअल करे, चाहे बीवी करे या खामंद करे। तो दोनों में से एक जो भी कर रहा है वो गलत कर रहा है। और फिर उसका नतीजा क्या निकलता है कि बड़ी खतरनाक किस्म की डिस्ट्रक्टिव किस्म के आर्गुमेंट्स चलते हैं, और फिर आप उसमें आप हर्ट फील करते हैं, फ्रस्ट्रेटेड फील करते हैं, और ये भी फील करते हैं कि जो दूसरा पार्टनर वो ये फील करता है, जो कंट्रोल नहीं ले रहा, वो ये फील करता है कि अनहर्ड फील कर रहा है, वो मुझे सुना नहीं जा रहा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको देखना पड़ेगा कि वाक़तन ये इस तरह हो रहा है। अच्छा, दूसरी बात ये है, बड़ी जो एक और इम्पोर्टेंट बात है, वो ये है कि एक इनसिक्योरिटी आपके अंदर फ़ील हो रही है आपको। मियाँ साहब को इनसिक्योरिटी फ़ील हो रही है, या बेगम साहिबा को फ़ील हो रही है कि जो आपका जो रिलेशनशिप है, वो अगर आपकी फॉर एग्ज़ाम्पल किसी जगह पे आपकी कोई नौकरी हो जाती है, आपका कोई बिज़नेस चल पड़ता है, तो दूसरा पार्टनर जो है वो इनसिक्योर फ़ील होना शुरू हो जाता है कि आपकी जो कामयाबी है, उसको वो ऑन नहीं करता या करती, और उससे इनसिक्योर होना शुरू हो जाती है। और फिर होता क्या है कि मामला जो है वो फिर आपके ट्रस्ट में नहीं रहते। वो ट्रस्ट आपका फिर खत्म हो जाता है। तो ये बहुत ही नुकसानदेह साबित हो सकता है आपके रिलेशनशिप में। और दूसरी बात ये है कि आपका जो पार्टनर है, वो आपको फ़ील करवा रहा है कि यू आर टू स्मॉल। आपकी कोई हैसियत नहीं है। आप आप मेरे लिए इनसिग्निफिकेंट हो। आपकी कोई अहमियत नहीं है। आप मेरे लिए एक बस एक ठीक है, साथ सफ़र चल रहा है ना तो बस ठीक है, चलता रहे। तो ये जो चीज़ है, इससे क्या होता है? इससे आपकी सेल्फ एस्टीम जो है वो लोएस्ट लेवल पे चली जाती है। आपको अपने अंदर एक शर्म महसूस होना शुरू हो जाती है, जिससे आपका जो रिलेशनशिप है वो खतरनाक हद तक गड़बड़ हो सकता है। क्योंकि एक और जो साइन मैं आपको बताता हूँ, इसी से रिलेटेड जो है वो ये है कि आपका पार्टनर आपको प्रायोरिटाइज़ नहीं कर रहा। आपका पार्टनर जो है वो आपको वो अहमियत नहीं दे रहा जो कि आप डिज़र्व करते हैं। क्योंकि देखिए ना, आपकी बीइंग अ पार्टनर, अ, मर्द हो या बीवी हो, आपकी इक्वल इम्पोर्टेंस है। कई लोग, मैंने देखा है, कई मर्द हज़रात भी अपनी बीवियों को इम्पोर्टेंस नहीं देते, डिसीजन मेकिंग में इम्पोर्टेंस नहीं देते। आप वो समझते हैं कि नहीं, एनू एनू तो पता ही कुछ नहीं। तो ये जो सूरत-ए-हाल है, ये बहुत खतरनाक है। जब आप किसी को इनसिग्निफिकेंट बना देते हैं ना, तो बेसिकली आप उस रिलेशनशिप को इनसिग्निफिकेंट बना रहे होते हैं, जिसकी वजह से सारा बेड़ा गर्क फिर हो जाता है, और फिर मसाइल क्रिएट होते हैं, और फिर बच्चों के ऊपर मसाइल, और फिर बड़ा वो एक लंबी कहानी शुरू हो जाती है। तो जब आप आपकी पूरी जो लाइन है उसमें 1 2 3 4 और जो प्रायोरिटीज़ हैं, मतलब हर एक के रिलेशनशिप्स हैं, बहन-भाई हैं, उनके आगे से रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, काम है, ये प्रायोरिटीज़ है ना। तो इनकी प्रायोरिटीज़ की लिस्ट में अगर सबसे आखिर में आपकी बीवी या आपका खामद है, तो फिर आपको सोच लेना चाहिए कि मामलात जो हैं वो आपके कंट्रोल से निकलने वाले हैं। तो यहाँ पे ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप ज़हन में रखें कि आप अपने पार्टनर को इम्पोर्टेंस दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, या आप उसको उन फ़िल्मों की तरह, याद नहीं, आप फ़िल्में देखते होते थे जिसमें उन्होंने एक्स्ट्राज़ रखे हुए होते थे काफ़ी सारे। तो अगर आप अपने खामन या अपनी बीवी को एक्स्ट्रा की इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, तो फिर आपकी जो वो फ़िल्म है, वो डब्बा ही हो सकती है। वो कामयाब नहीं होगी, कभी हिट नहीं होगी। तो इसलिए ये चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप इन चीज़ों के ऊपर गौर करें। फिर एक और जो साइन है, वो ये है कि आप कोई भी बात होती है, तो आपके आर्गुमेंट शुरू हो जाते हैं। कॉन्स्टेंटली आप एक-दूसरे के साथ आर्गुमेंट कर रहे हैं, या नहीं कर रहे, या बिल्कुल ही नहीं कर रहे, ठीक है? तो उससे क्या होता है, एक बिकरिंग हो रही है, आपस में एक झगड़ा, लड़ाई, और छोटी-छोटी बातों के ऊपर वो मामला जो है वो खराब होने शुरू हो जाते हैं, और बेसिकली उसमें चीज़ कुछ नहीं होती, लेकिन चूँकि एक वो ईगो होती है, कई लोग पता है ना आपको, ईगो मैनिएक्स होते हैं। वो ईगो के अंदर ही रहते हैं। वो हर वक़्त
ایک ان کے اندر نارسسزم ہوتا ہے، اپنے آپ کو پسند کرنے کی جو ایک صلاحیت ہے یا حص ہے، تو اپنے آپ کو وہ پسند کرتے رہتے ہیں، ہر وقت سمجھتے ہیں کہ میرے علاوہ تو دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں. تو یہ بڑی بیماری ہوتی ہے. نارسسزم جو ہے یہ کسی بھی سطح پہ بہت ہی خطرناک ہے. تو یہاں پہ اگر اس طرح کی چیز ریلیشن شپ میں آ جائے تو پھر یہ بھی بڑا مسئلہ خراب کر سکتی ہے. اچھا، ایک اور جو سائن ہے وہ یہ ہے کہ دونوں جو پارٹنرز ہیں ان میں سے ایک بندہ جو ہے وہ کمپرومائز کر رہا ہے، دوسرا نہیں کر رہا. وہ کمپرومائز کرتا چلا جا رہا ہے، یہ کرتی چلی جا رہی ہے، لیکن دوسری نہیں کر رہی ہے، دوسرا نہیں کر رہا. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو بالکل ختم کر دیتے ہیں. آپ بالکل اپنے آپ کو ختم کر دیتے ہیں. جو کمپرومائز کر رہا ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو ختم کر دیتا ہے. بھئی آپ ون سائیڈڈ کمپرومائز کیوں کر رہے ہیں؟ تو اگر آپ کو مجبور کیا جا رہا ہے اس طرح، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو ریلیشن شپ ہے وہ خطرناک حد تک خراب ہو چکا ہوا ہے. کیونکہ دیکھیں نا، یہ جو ریلیشن شپ ہے یہ دو لوگوں کا ہے نا، یہ ریلیشن ہے، ایک دوسرے کا تعلق ہے. وہ جس طرح فلموں میں دیکھتے ہیں نا، ٹینگو، جو وہ کہتے ہیں نا اٹ ٹیکس ٹو ٹو ٹینگو. وہ جو ٹینگو والا ڈانس ہے وہ دو کر لوگ کر سکتے ہیں نا، دو کے ایک تو نہیں کر سکتا. وہ الپچینو کی فلم میں آپ نے دیکھا تھا نا جس طرح اس نے خوبصورت ڈانس کیا تھا. تو یہ جو ڈانس ہے، جو زندگی کا بھی ایک ڈانس ہے ایک قسم کا، یہ دونوں نے کرنا ہے. اٹس اے ٹو وے ٹریفک، یہ ون وے نہیں ہے. یہی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ یہ کر رہے ہیں، اگر آپ اپنے پارٹنر کو یہ احساس دلا رہے ہیں کہ تمہاری امپورٹنس نہیں ہے، تو پھر آپ بیسیکلی اپنے آپ کو اس ریلیشن شپ کے اس لیول پہ لے کے جا رہے ہیں جہاں پہ وہ ریلیشن شپ جو ہے وہ جا کے ہٹ کرے گا کسی نہ کسی راک کو. ایک اور سائن یہ ہے کہ اس طرح کی سچویشن میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو لوز کر رہے ہیں. آپ اس ریلیشن شپ کے لیے اتنا کچھ دے رہے ہیں، اتنا کچھ دے رہے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو بھول رہے ہیں. اپنے آپ کو بھلا دیا ہوا ہے. آپ کی اپنی لائف ہی کوئی نہیں ہے. خواتین کو دیکھیں، وہ بیچاری کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ بیچاری اپنا آپ بھول گئی ہوئی ہیں. ان کو کپڑوں کا وہ نہیں ہوش ہوتا کہ وہ کپڑے اپنے چینج کریں، وہ اپنا میک اپ کریں، بناؤ سنگھار کریں. اس طرح کئی مرد ہیں، وہ اپنے آپ کو بالکل ختم کر بیٹھتے ہیں. وہ ان کی سیلف اسٹیم اتنی لو ہو جاتی ہے کہ وہ گھر سے باہر ہی نہیں کسی کے ملنے کے لیے نہیں جاتے. تو اپنے آپ کو پھر یو اسٹارٹ لوزنگ یور سیلف. یہ جو ہے یہ بہت ہی خطرناک ایک سائن ہے، بہت بڑا آپ سمجھ لیں کہ ایک امپیڈیمنٹ ہے ٹورڈز دی سکسیس آف یور میرج یا ریلیشن شپ فار دیٹ میٹر. تو یہ اس سے آپ کی جو خوشی کا ایک مقام ہے یا آپ کو جس سے تسلی ملتی ہے. فار ایگزامپل، ایک آدمی ہے، اس کے کچھ شوق ہیں، اس کے کچھ آئیڈیلز ہیں، یا ایک عورت ہے، وہ اپنا کریئر بنانا چاہتی ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ اپنے کمپرومائز کر رہی ہے. تو ہو کیا رہا ہے کہ وہ اپنے کمپرومائز کے لیے اپنے شوق، اپنے خواب، وہ سارے کے سارے چکنا چور کر رہی ہے یا کر رہا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تباہی ہو رہی ہے. دیکھیں، کپلز جو ہیں، کپلز کو اکٹھے گرو کرنا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر مرد جاب کر رہا ہے تو عورت بھی جاب کرے. نہیں، گرو اکٹھے کرنا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ عورت بھی کمائے. عورت کماتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں کماتی تو گروتھ جو ہے وہ دونوں کی اکٹھے ہونی چاہیے. اور اس میں جو کماتی نہیں ہے، جو گھر میں اپنا کام کرتی ہیں، وہ میرا خیال ہے کہ جاب سے بھی زیادہ امپورٹنٹ کام کر رہی ہوتی ہیں. تو اس لیے ان کو ہمیں ڈیمین نہیں کرنا چاہیے، اس کو ہمیں بلٹل نہیں کرنا چاہیے کسی بھی صورت میں. اچھا، ایک اور چیز جو ہے وہ ہے لیک آف کمیونیکیشن. کمیونیکیشن ہی کوئی نہیں ہے، آپس میں ملاقات ہی کوئی نہیں. میں ایک دوست کو جانتا ہوں، ان کا میاں بیوی کا کوئی آپس میں تعلق ہی کوئی نہیں ہے سوائے کبھی 6 مہینے کے بعد ایک دوسرے سے بات کر لی. تو کمیونیکیشن زیرو ہو جاتی ہے. دیکھیں، آپ کی جو آواز ہے وہ آپ ہیں. اگر آپ کی آواز کو آپ کا پارٹنر، آپ کی بیوی، آپ کا خاوند وہ نہیں سن رہا تو وہ آپ کو اگنور کر رہا ہے. کیونکہ آپ کی جو وائس ہے، آپ کی جو رائے ہے، آپ کی جو حیثیت ہے، آپ کی شخصیت ہے، وہ امپورٹنٹ ہونی چاہیے اس کے لیے. اگر وہ نہیں کر رہا یا کر رہی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کو امپورٹنس نہیں دے رہا. ناؤ از دا ٹائم فار یو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ اینڈ گیو یور سیلف امپورٹنس. ٹھیک ہے نا؟ سو یور وائس از ہو یو آر.
اگر آپ کا پارٹنر آپ کے لیے آپ کی وائس نہیں سن رہا تو یو مسٹ لسن ٹو یور سیلف. ٹھیک ہے نا. ایک اور نشانی یہ ہے کہ آپ کا جو ریلیشن شپ ہے اس میں آپ کو ہر وقت تکلیف محسوس ہو رہی ہے. ہر وقت کی تکلیف ہے, ایک چبھن ہے. جیسے جوتی اگر آپ خریدتے ہیں اور اس میں کوئی کیل نکلا ہوا ہے اور آپ پہنے ہوئے ہیں اور آپ نے کہیں جانا ہے, آپ اتار بھی نہیں سکتے, تو آپ کو کانسٹنٹ تکلیف ہو رہی ہے, ایز اف کہ آپ کسی ایسی جگہ پہ چل رہے ہیں جہاں پہ کانٹے ہی کانٹے ہیں جو چبھ رہے ہیں, آپ بول بھی نہیں سکتے. اگر اس کی کانسٹنٹ قسم کی اگر آپ کو تکلیف میں ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ریلیشن شپ جو ہے وہ ہیلدی نہیں ہے. ایک اور چیز جو ہے جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ریلیشن شپ جو وہ برا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ اپنے آپ کو کوشچن کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یار میرا تو چھوڑو, میں اس قابل ہی نہیں ہوں, میں تو جو بھی ہوں ختم, بس اب گیو اپ کر دینے کا ٹائم آ گیا. جب یہاں پہ آپ اس لیول پہ آ جاتے ہیں کہ گیو اپ کرنے کے ٹائم پہ آپ آ جاتے ہیں, تو پھر ہوتا کیا ہے کہ پھر آپ واقعی گیو اپ کر دیتے ہیں. مسائل جو ہیں وہ آپ کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں, ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, لوگوں کو بیماریاں ہو جاتی ہیں, بڑے بڑے مسائل ہو جاتے ہیں. کیونکہ یہ جو ریلیشن شپ ٹوٹنا ہے خدا نہ خواستہ, اس سے بڑی اور کوئی تکلیف ہو نہیں سکتی. تو اس لیے یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا, ایک اور چیز ہے کہ آپ کو ریزنٹمنٹ فیل ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ یار یہ میں نے کیا کیا, میں نے کیوں کیا, یہ تو ہونا نہیں چاہیے تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ مجھے تو کوئی پیار ہی نہیں کرتا, میں تو کسی کی وہ ہوں ہی نہیں, پرائرٹی نہیں ہوں, تو نو بڈی لوز می. تو اس سے کیا ہوتا ہے, اس سے پھر آپ کا جو ایک ڈپریشن لیول ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. یہی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ نور مقدم کے کیس میں بھی ان لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ یہ اگر سائنز ان کے پاس تھے, نظر آ رہے تھے, تو ان چیزوں کو کنٹرول کیا جا سکتا تھا, ان چیزوں کو اوائڈ کیا جا سکتا تھا. اللہ تعالیٰ اسے جنت دے. لیکن یہ ہے کہ اسی طرح کی جو ہماری دوسری بہنیں ہیں یا دوسرے بھائی ہیں جو اس طرح کی ریلیشن شپ میں سے گزر رہے ہوتے ہیں, شادی شدہ ہیں یا فار دیٹ میٹر, میں اس کو مانتا تو نہیں ہوں لیکن ظاہر ہے کہ چیز ایک ریئلٹی ہے, اس کو ہے. تو جب آپ اس طرح کی چیزیں دیکھیں, یہ سائنس دیکھیں کہ ایک چیز ہو رہی ہے, تو پھر فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. پھر آپ کو سمجھ جانا چاہیے, کیونکہ میں نہیں سجیسٹ کرتا کہ آپ کو کوئی اور توڑ دینا چاہیے ریلیشن شپ, کیونکہ میں اس کے حق میں نہیں ہوں, اگرچہ اسلام نے, ہمارے دین نے اس کی اجازت دی ہے. لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں کہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو چلائیں. لیکن جب اس طرح کے سائنس آپ کو نظر آنے شروع ہو جائیں, تو دین دیٹس دا ٹائم ٹو واک اوے. کیونکہ اگر آپ واک اوے نہیں کریں گے تو پھر اس طرح کے مسائل جو ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں, اور اللہ نہ کرے کیسے خراب ہو. مجھے اجازت دیجیے, بہت شکریہ. اور آپ مجھے بتائیے گا کہ اس طرح کی چیزیں ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کیا کریں یا نہیں کیا کریں. آپ کے کامنٹس کا مجھے انتظار رہے گا. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتو مائے خیچرا تو دانی حساب کم و بیچرا. مجھے اس طرح کسانوں کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.